बेटा परदेश में तन्हा था, माँ गाँव में आंखें बिछाए बैठी थी। सुलेमान हर महीने तारीख देखता और मोबाइल में बैंक ऐप खोलकर सुकून का सांस लेता, क्योंकि एक और बड़ी रकम पाकिस्तान रवाना हो चुकी होती और उसके दिल में यही ख्याल आता कि अब अम्मा को किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, अब वो आराम से ज़िंदगी गुजार रही होगी, अब उनके हाथ किसी के आगे नहीं फैलेंगे। यूरोप के एक सर्द और अजनबी शहर में सुलेमान 12-12 घंटे काम करता था। थकन से जिस्म टूट जाता था, मगर माँ का ख्याल उसे दोबारा खड़ा कर देता था। वो खुद से कहता था कि ये सब बर्दाश्त सिर्फ अम्मा के लिए है, ताकि वो बुढ़ापे में सुख का सांस ले सकें। मगर अजीब बात ये थी कि हर फ़ोन कॉल के आखिर में अम्मा की आवाज़ भरा जाती थी और वो आहिस्ता आहिस्ता यही कहती थी, बेटा पैसे अभी तक नहीं पहुँचे, दवाई ख़त्म हो रही है, तबीयत संभल नहीं रही। सुलेमान का दिल हर बार बैठ जाता था। उसे यकीन नहीं आता था, क्योंकि उसके पास बैंक का पैगाम मौजूद होता था, मुकम्मल तस्दीक होती थी कि रकम निकलवाई जा चुकी है, और वो सोचता था कि आखिर ये मुमकिन कैसे है। शुरू में उसने यही समझा कि शायद अम्मा भूल जाती है, शायद उम्र के साथ कमज़ोरी आ गई। मगर जब ये बात महीनों तक चलती रही तो उसके अंदर एक अजीब सी उलझन और बेचैनी पैदा होने लगी। वो माँ से कहता, अम्मा मैंने खुद पैसे भेजे हैं, मैंने आपके अकाउंट में जमा करवाए हैं, फिर ये कहाँ चले जाते हैं? और अम्मा रोते हुए बस यही कहती, बेटा मैं झूठ नहीं बोल रही, मेरे पास एक रुपया भी नहीं है। ये जुमला सुलेमान के दिल पर हथौड़े की तरह लगता था। वो दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ जाता और घंटों यही सोचता रहता कि अगर पैसे अम्मा तक नहीं पहुंच रहे तो फिर जा कहाँ रहे हैं। उसकी बीवी ज़ैदा से कभी कभार बात होती थी, वो हमेशा यही कहती, फिक्र ना करो सब ठीक है, अम्मा को आदत है शिकायत करने की, तुम बस पैसे भेजते रहो। सुलेमान उस जवाब पर खामोश हो जाता था, क्योंकि उसके पास बहस करने की हिम्मत नहीं होती थी। वो परदेश में था, तन्हा था और बस चाहता था कि वक्त जल्द गुजरे और वो वापस अपने घर लौट सके। एक दिन अम्मा ने फ़ोन पर इतना रोया कि सुलेमान का ज़ब्त टूट गया और उसने दिल में ये सोचकर कॉल ख़त्म कर दी कि शायद कुछ अरसा खामोशी बेहतर है, शायद अम्मा को यकीन आ जाए कि वो वाकई पैसे भेज रहा है। महीने गुजरते गए और फिर वो महीने सालों में बदल गए और यूं देखते ही देखते 5 साल गुजर गए। और फिर एक दिन सुलेमान ने अचानक फैसला किया कि अब वापस जाना है, क्योंकि उसके दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हो चुका था और वो जानना चाहता था कि हकीकत आखिर है क्या। वापसी के दिन उसके दिल में एक अजीब सी उम्मीद भी थी कि शायद अम्मा उसे देखकर मुस्कुरा देंगी, शायद सब गलत फहमियाँ ख़त्म हो जाएंगी। मगर उसे क्या मालूम था कि जो मंजर उसका इंतज़ार कर रहा है वो उसकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल देगा और वो कभी भी पहले जैसा नहीं रह पाएगा। जब गाड़ी उसके महल्ले में दाखिल हुई और उसकी नज़र एक आलीशान बंगले पर पड़ी तो वो चंद लम्हों के लिए हैरत में गुम हो गया, क्योंकि ये उसका ही घर था जो अब पहचाना नहीं जा रहा था। लेकिन गेट पर बैठी एक कमज़ोर सी औरत, जिसके कपड़े पुराने थे, जिसकी आंखों में बरसों की थकन और खामोश फरियाद थी, उसे देखकर सुलेमान के कदम वहीं जम गए, क्योंकि वो औरत उसकी माँ थी। और सुलेमान के दिल में एक तूफान सा उठ खड़ा हुआ। सुलेमान कुछ लम्हे वहीं खड़ा रहा, उसके कदम जैसे ज़मीन में गड़ गए हों। वो सामने आलीशान बंगले को देखता, फिर गेट पर बैठी उस कमज़ोर औरत को, और उसका दिमाग मानने को तैयार नहीं था कि ये दोनों एक ही कहानी का हिस्सा हैं। वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा, उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था और ज़बान जैसे साथ छोड़ चुकी थी।
अम्मा ने जब सर उठाया तो उनकी आंखों में एक लम्हे के लिए हैरत चमकी, मगर फौरन ही वो नजरें झुकाकर बोली, बाबा यहाँ रुकना मन्ना है, मालिक नाराज हो जाएगा। ये अल्फाज सुलेमान के दिल में तीर की तरह उतर गए। उसने कप कपाती आवाज में कहा, अम्मा मैं सुलेमान हूँ, आपका बेटा। अम्मा ने गौर से उसकी तरफ देखा, फिर आंखें मैच करके जैसे पहचानने की कोशिश की और अचानक उनके हाथ लरसने लगे। वो खड़ी होने लगी, मगर कमजोरी के बैस फिर वहीं बैठ गई और उनके मुंह से बस इतना निकला, बेटा वाकई तुम आ गए हो। सुलेमान घुटनों के बल उनके सामने बैठ गया और उसने देखा कि अम्मा के हाथों में वही पुरानी झुर्रियाँ थी, वही कांपती उंगलियां, मगर उनकी आंखों में वो चमक नहीं थी जो कभी उसके लिए दुआएं मांगते हुए होती थी। उसने रोते हुए पूछा, अम्मा आप यहाँ गेट पर क्यों बैठी हैं? ये घर तो हमारा है ना? अम्मा ने इधर उधर देखा जैसे कोई सुन ना ले, फिर आहिस्ता आवाज में बोली, बेटा ये घर अब मेरा नहीं रहा। ये सुनकर सुलेमान के दिल में अजीब सी ठंडक दौड़ गई। उसने घबरा कर कहा, अम्मा ये आप क्या कह रही हैं? मैंने अपनी सारी कमाई आपके लिए भेजी, ये सब आपका ही तो है। अम्मा की आंखों से आंसू बहने लगे और उन्होंने सुलेमान का हाथ मजबूती से पकड़ लिया, जैसे बरसों बाद किसी अपने का सहारा मिला हो। वो बोली, बेटा पैसे आते रहे मगर मुझ तक कभी नहीं पहुँचे। सुलेमान का सर घूमने लगा। उसने बेयकीनी से कहा, यह कैसे हो सकता है अम्मा? मैंने खुद पैसे भेजे थे, बैंक से तस्दीक भी आती थी। अम्मा ने गहरा सांस लिया और बोली, बेटा मैंने कई बार तुम्हें बताने की कोशिश की, मगर हर बार तुम यही कहते रहे कि पैसे पहुंच गए हैं और मैं खामोश हो जाती थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि तुम परदेश में परेशान हो। ये सुनते ही सुलेमान के अंदर बरसों से जमा सवाल चीख बनकर उभरने लगे। वो सोचने लगा कि अगर पैसे अम्मा तक नहीं पहुंचे तो फिर वो दौलत किसने समेटी, किसके हाथों ने उसके ख्वाबों को लूटा। इसी लम्हे घर के अंदर से हंसी की आवाज़ आई और सुलेमान ने मुड़कर देखा तो उसकी बीवी ज़ैदा कीमती कपड़ों में मबलूस मुस्कराती हुई बहर आ रही थी। उसके चेहरे पर गरूर था और आंखों में अजीब सी चमक। ज़ैदा ने अम्मा की तरफ देखकर हकारत से कहा, सुलेमान तुम इनकी बातों में मत आओ, ये अब ज़हनी तौर पर ठीक नहीं रही। सुलेमान ने पहली बार ज़ैदा को इस नज़र से देखा जिसमें मोहब्बत नहीं, सवाल था, शक था और एक गहरा खौफ था कि कहीं सच वो ना हो जिसका वो तसव्वुर भी नहीं करना चाहता था। अम्मा ने सुलेमान का हाथ और मजबूती से पकड़ लिया और कप कपाती आवाज़ में बोली, बेटा अगर मैं पागल हूँ तो फिर ये जेवर किसने बेचा जो मैंने तुम्हारे लिए संभाल कर रखे थे? ये सुनते ही सुलेमान की सांस रुक गई और उसके ज़हन में एक ऐसा अंदेशा उभरने लगा जिसने उसके दिल को लर्जा दिया, क्योंकि अब कहानी सिर्फ पैसों की नहीं रही थी बल्कि इत्मीनान और रिश्तों के टूटने की तरफ बढ़ रही थी। और सुलेमान को अंदाज़ा होने लगा था कि असल सच अभी सामने आना बाकी है और जब वो सामने आएगा तो शायद कोई रिश्ता सलामत ना रहे। ज़ैदा ने सुलेमान की तरफ इस अंदाज से देखा जैसे उसने कोई बहुत बड़ी गुस्ताखी कर दी हो। उसकी आंखों में वही चमक थी जो अक्सर कामयाब लोग अपने से कमज़ोर इंसानों के लिए रखते हैं। वो बोली, सुलेमान तुम्हें माँ के आंसू नज़र आते हैं मगर इनकी हकीकत नहीं नज़र आती। सुलेमान ने सख्त लहजे में कहा, ज़ैदा सच साफ साफ बोलो, ये जेवर किसने बेचा? ज़ैदा हल्का सा हंसी जैसे ये सवाल उसके लिए कोई मानी ही ना रखता हो। फिर उसने लापरवाही से कहा, तुम्हारी माँ खुद बेचती थी, बार बार पैसे मांगती थी, मैंने तो बस उनकी मदद की। ये सुनते ही अम्मा की आंखों में एक गहरी चोट उतर आई। वो बोली, बेटा मैंने कभी पैसे नहीं मांगे, मैं तो हर खत में यही लिखती थी कि तुम खुश रहो। ज़ैदा फौरन बोली, ये सब ड्रामा है सुलेमान, ये बूढ़ी औरत लोगों से हमदर्दी समेटने के लिए ये सब कहती है। सुलेमान को याद आया कि जब वो परदेश में होता था तो ज़ैदा अक्सर फ़ोन पर कहती थी, अम्मा फिर बीमार है, अम्मा को दवाइयाँ चाहिए, अम्मा ने ये फरमाइश की है, अम्मा ने वो मांगा है
اور وہ ہر بار خاموشی سے مزید پیسے بھیج دیتا تھا۔ اس نے آہستہ آواز میں پوچھا، اماں کیا واقعی آپ نے مجھ سے کبھی پیسے مانگے؟ اماں نے سر جھکا لیا اور کہا، بیٹا میں نے بس ایک بار کہا تھا کہ اگر تمہاری سہولت ہو تو چھت کی مرمت کروا دو، مگر اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میں نے تمہیں کبھی نہیں بتایا۔ زیدہ نے بات کاٹتے ہوئے کہا، بس بس اب جذباتی ڈرامہ بند کرو سلیمان، تم جانتے ہو نا کہ یہ عورت کتنی چالاک ہے، یہ محلے والوں کو بھی کہتی پھرتی تھی کہ میں اسے ستاتی ہوں۔ یہ سن کر اماں کا ضبط ٹوٹ گیا۔ وہ بولی، بیٹا میں نے کبھی شکایت نہیں کی، مگر جب تمہاری بیوی نے مجھے کہا کہ یہ گھر اب اس کا ہے اور میں یہاں بوجھ ہوں، تب میں نے خود کو خاموش کر لیا۔ سلیمان کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا۔ اسے یاد آیا کہ کیسے زیدہ نے آہستہ آہستہ پورے گھر پر قبضہ کر لیا تھا، پہلے کچن، پھر کمرے، پھر فیصلے اور آخر میں اماں کی آواز بھی۔ اماں نے کانپتی آواز میں کہا، بیٹا وہ مجھے کہتی تھی کہ تمہارے پیسے میرے ہیں، تم نے انہیں میرے نام کیا ہے۔ وہ مجھے گیٹ پر بٹھا دیتی تھی تاکہ میں کسی سے بات نہ کروں۔ زیدہ نے غصے سے کہا، سلیمان دیکھو یہ کیسی کہانیاں بنا رہی ہے، میں نے تو انہیں آرام دیا تھا مگر یہ خود عزت گنوا کر باہر بیٹھتی تھی۔ سلیمان نے پہلی بار محسوس کیا کہ زیدہ کی خوبصورتی اس کے دل میں اترنے کی بجائے آنکھوں میں کانٹے کی طرح چبھنے لگی تھی۔ اس کی زبان کی مٹھاس دراصل زہر تھی اور اس کی مسکراہٹ میں رحم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اس نے سوچا کہ جس عورت کو اس نے اپنی زندگی کا ساتھی سمجھا تھا وہی اس کی ماں کے لیے سب سے بڑا امتحان بن گئی تھی۔ اماں نے سلیمان کی طرف دیکھا اور بولی، بیٹا میں نے سب کچھ سہ لیا کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ تمہاری دنیا ٹوٹے، مگر اب لگتا ہے سچ چھپانے سے صرف ظلم بڑھتا ہے۔ یہ سن کر سلیمان کے دل میں ایک عجیب سا طوفان اٹھا۔ وہ جان گیا تھا کہ یہ کہانی صرف ماضی کا دکھ نہیں بلکہ آنے والے فیصلوں کی جنگ ہے، اور اب سوال یہ نہیں تھا کہ زیدہ نے کیا کیا، سوال یہ تھا کہ سلیمان اب کیا کرے گا۔ کیا وہ خاموش رہے گا یا وہ سچ کے ساتھ کھڑا ہو کر اپنی پوری زندگی بدل دے گا؟ یہ وہ موڑ تھا جہاں سے انجام کی طرف راستہ شروع ہوتا تھا، مگر ابھی فیصلہ باقی ہے، اور فیصلہ جب آئے گا تو کسی ایک کا سب کچھ چھن جائے گا۔ رات بہت گہری ہو چکی تھی مگر سلیمان کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ کمرے میں خاموشی تھی مگر اس خاموشی میں اس کے دل کی چیخیں صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ بار بار ایک ہی بات سوچ رہا تھا کہ جس عورت کو اس نے اپنی زندگی کا سہارا سمجھا وہی اس کی ماں کے آنسو کی وجہ کیسے بن گئی۔ زیدہ سامنے بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر خوف نہیں تھا، بس ایک عجیب سی بیزاری تھی، جیسے سب کچھ کھل جانے کے بعد بھی اسے کسی نقصان کا احساس نہ ہو۔ سلیمان نے آہستہ مگر بھاری آواز میں کہا، زیدہ میں نے تم پر اندھا اعتماد کیا تھا۔ زیدہ نے کندھے اچکائے اور کہا، اعتماد کمزور لوگوں کا ہتھیار ہوتا ہے سلیمان، طاقت پیسے میں ہوتی ہے اور وہ میرے پاس ہے۔ یہ الفاظ سلیمان کے دل میں خنجر کی طرح اتر گئے۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ عورت جس کے لیے اس نے ماں کو پردیس میں اکیلا چھوڑا تھا، اس کے دل میں انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اماں دوسرے کمرے میں خاموش بیٹھی تھی، ان کے ہاتھ میں وہی پرانا دوپٹہ تھا جس میں انہوں نے ساری زندگی اپنی عزت سمیٹ کر رکھی تھی۔ سلیمان اٹھا اور ان کے پاس جا کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کے آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ وہ بولا، اماں میں گنہگار ہوں، میں نے آپ کے آنسو نہیں دیکھے۔ اماں نے کانپتے ہاتھوں سے اس کا سر تھام لیا اور کہا، بیٹا ماں کبھی بد دعا نہیں دیتی، وہ بس صبر کرتی ہے۔ یہ سن کر سلیمان کا ضبط ٹوٹ گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا مگر فیصلہ ابھی زبان پر نہیں آیا تھا۔ اگلی صبح سلیمان نے زیدہ کو اپنے ساتھ بٹھایا اور وہ کاغذات اس کے سامنے رکھ دیے جن پر کبھی اس نے بغیر پڑھے دستخط کیے تھے۔ سلیمان نے کہا، آج مجھے سب سچ معلوم ہو گیا ہے، تم نے پیسے کے لیے میری ماں کو ذلیل کیا، میرے اعتماد کو بیچا اور میری غیر موجودگی کو ہتھیار بنایا۔ زیدہ نے کاغذات دیکھے تو اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ سلیمان نے آہستہ سے کہا، یہ سب اب ختم ہو چکا ہے،
میں نے وہ سب کچھ واپس لے لیا ہے جو تم نے میرے نام سے اپنے نام کیا تھا۔ زیدہ پہلی بار گھبرا گئی، اس نے تیز آواز میں کہا تم یہ سب نہیں کر سکتے، میں نے تمہارے 7 سال گزارے ہیں۔ سلیمان نے ٹھنڈی سانس لی اور کہا تم نے میری ماں کے آنسو کے ساتھ سودا کیا تھا، اب انجام بھی قبول کرو۔ چند دن بعد زیدہ اس گھر سے چلی گئی، مگر اس کے جانے سے گھر خالی نہیں ہوا بلکہ وہ بوجھ اتر گیا جو برسوں سے دیواروں پر سسک رہا تھا۔ اماں کو سلیمان نے اپنے ساتھ رکھا، وہ خود ان کے لیے چائے بناتا، ان کے قدم دباتا اور ہر لمحہ یہ احساس دلاتا کہ اب وہ اکیلی نہیں ہے۔ ایک رات اماں نے سلیمان سے کہا بیٹا اللہ نے تمہیں سچ دکھا دیا، یہی سب سے بڑی دولت ہے۔ سلیمان کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا، اسے لگا جیسے اس کی زندگی کی اندھیری سرنگ ختم ہو گئی ہے، مگر اس کے دل میں ایک سوال ہمیشہ زندہ رہے گا کہ اگر سچ دیر سے ملے تو کتنے آنسو ضائع ہو جاتے ہیں۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، یہ ہر اس انسان کے لیے ایک آئینہ ہے جو محبت کے نام پر لالچ کو گھر میں جگہ دے دیتا ہے اور ماں جیسے رشتے کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ کچھ انجام خاموش ہوتے ہیں مگر ان کی گونج زندگی بھر سنائی دیتی ہے۔ زیدہ کو طلاق کے کچھ عرصے بعد جب سلیمان کی زندگی کے گرد بیٹھنے لگی تو ایک دن اس کی والدہ نے اسے اپنے پاس بٹھایا، ان کی آواز میں ماں کی شفقت بھی تھی اور برسوں کی تھکن بھی۔ انہوں نے کہا بیٹا وہ عورت جو لالچ کی وجہ سے ہمارے گھر میں آئی تھی تم نے اسے اس کے انجام تک پہنچا دیا، اب دل کو آزاد کر لو اور نئی زندگی شروع کرو۔ ماں کی دعا کے بغیر کوئی گھر آباد نہیں ہوتا۔ سلیمان خاموشی سے سنتا رہا، اس کے دل میں پہلی بار سکون اترا، اسے محسوس ہوا کہ ماضی کے زخم اب بھرنے لگے ہیں۔ چند مہینوں بعد اس کی والدہ نے محلے ہی میں ایک با اخلاق پڑھی لکھی اور سادہ مزاج لڑکی کو پسند کیا، جس کی آنکھوں میں لالچ نہیں بلکہ احترام تھا، جس کے لہجے میں نرمی اور دل میں خوف خدا تھا۔ سادگی سے نکاح ہوا، کوئی دکھاوا نہیں، کوئی شور نہیں، بس ماں کی دعائیں تھیں اور سلیمان کی آنکھوں میں شکر۔ سلیمان کی نئی بیوی نے ماں کو ماں سمجھ کر اپنایا اور یہی وہ بات تھی جس نے اس گھر کو جنت بنا دیا۔ آج سلیمان اپنی والدہ اور اپنی نئی بیوی کے ساتھ ایک پرسکون زندگی گزار رہا ہے، جہاں محبت سود نہیں مانگتی اور رشتے قیمت سے نہیں ناپے جاتے۔ یہی اصل خوشی ہے، یہی اصل انجام ہے۔